इतलाक किया था, जिसमें वापस आने वाले पाकिस्तानियों का हर एक का टेस्ट हमने ख़त्म कर दिया था। सिर्फ वो लोग जिनके कोई अलामात हों बीमारी के, उनको हम एयरपोर्ट से ले जाके टेस्ट करके करंतना करेंगे, और बाकी लोग घर में 14 दिन लाजमी तौर पे अपने आप को आइसोलेट करेंगे। इस पॉलिसी का मंतक मैं आपको बयान कर चुका हूं कुछ दिन पहले कि हमारे जो समुंदर पार पाकिस्तानी हैं उनसे अब वबा का फैलाव का ख़तरा बहुत कम हो चुका है, क्योंकि ज़्यादातर 97% वबा का फैलाव बदकिस्मती से अब लोकली ट्रांसमिट हो रहा है। और इसलिए हमारे पास जो लगभग 2 लाख के करीब अभी पाकिस्तानी वापस आने के ख्वाहिशमंद हैं, उनको जल्द अज जल्द लाने के लिए सूबों की मुशावरत से, बल्कि सूबों की दरख्वास्त में रिटन दरख्वास्त आई कि हम टेस्टिंग के बजाय इस पॉलिसी पे जाएं, जहां पे हमारे पास अब निज़ाम है पूरा कि हम अपने लोगों को उनके घरों में ट्रैक एंड ट्रेस करके उनकी खैर व आफियत पता कर सकते हैं, और ये इंश्योर कर सकते हैं कि वो अपने सफ़र के बाद अगले 14 दिन घर में भी हैं और ठीक भी हैं। मैं आपको सिर्फ ये बता दूं कि इस पॉलिसी में थोड़ा सा वक्त लगना था शुरू होने में, क्योंकि बाकी जितनी एयरलाइंस हैं PIA के अलावा, जिनको पहले इजाज़त नहीं थी पाकिस्तान आने की कोरोना की वजह से, अब हमने तमाम को इजाज़त दे दी है अपने मुसाफिरों की सहूलत के लिए। तो लगभग 270 के करीब फ्लाइट्स, 270 परवाज़ें 26 जून से 30 जून के दरमियान, ये जो 5 दिन हैं 26 से 30 जून, 270 परवाज़ें वादे के मुताबिक पाकिस्तान आएंगी, और इसमें लगभग 40 से 45 हज़ार पाकिस्तानी वापस आ पाएंगे। अभी हमने कोई 25,000 से 26,000 के करीब पाकिस्तानी नई पॉलिसी के इतलाक का जो हफ्ता था उसमें हम लाने में कामयाब हुए हैं, लेकिन ये सही तरह आपको इसका इफेक्ट 25 जून के बाद नजर आएगा। 26 से 30 जो पहले 5 दिन हैं उसी में हम इंशाल्लाह को 270 परवाजें और 40 से 45 हज़ार पाकिस्तानी वापस ला सकेंगे। मैं ये भी आपको बता दूं कि गोया कि अब ये कमर्शियल ऑपरेशन है, यानी कोई मुसाफिर अपनी टिकट जैसे हस्बे मामूल खरीदता है अपने एजेंट से या एयरलाइन से खरीद सकता है, लेकिन वजीर आज़म साहब ने मुकम्मल हिदायत की हुई है कि हमने इस चीज़ को मॉनिटर भी करना है। अगर कोई मसला आए हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को तो हमें उसको एड्रेस करना है। इसलिए ख़ास तौर पे खलीजी ममालिक में, मुत्तहिदा अरब अमारात में, सऊदी अरब में अभी भी हमारी एम्बेसियाँ हमारे जो मुसाफिर हैं उनकी मदद कर रही हैं ताकि उनको जल्द अज जल्द टिकट मिल के वो वापस आ सके। लेकिन इंशाअल्लाह जो हमारा मजदूर तबका है, जो सबसे बड़ा फोकस और तरजीह है वज़ीर आज़म साहब की, वो अगले 2 से ढाई हफ्ते में खलीजी ममालिक से मुकम्मल तौर पर वापस आ चुका होगा अगर वो आना चाहें तो। मैं आपको जो दूसरी बुनियादी बात आज बताना चाह रहा हूँ नाजरीन, वो ये है कि हम आउटबाउंड पैसेंजर्स पे, यानी जो मुसाफिर पाकिस्तान से बाहर जाना चाहते हैं, अब जाहिर बात है जब 270 परवाजें पाकिस्तान आएंगी और हमने इनको ये इजाज़त दे दी कि आप पाकिस्तान से बाहर भी पैसेंजर्स ले जा सकते हैं, तो अब एक बड़ी तादाद में पाकिस्तानी या जो पाकिस्तान में लोग मुकीम है वो बाहर भी जाना शुरू हो रहे हैं। उसके लिए मैं ये गुजारिश कर दूं कि बरोज़ हफ्ता 27 तारीख से, यानी आज से 2-3 दिन बाद, हम आउटबाउंड पैसेंजर्स के लिए भी वही स्क्रीनिंग की प्रोटोकॉल शुरू कर रहे हैं अपने एयरपोर्ट्स पे जो हम इनकमिंग पैसेंजर्स के लिए कर रहे हैं। यानी जो मुसाफिर पाकिस्तान से बाहर जाएगा उसका एयरपोर्ट पे बुखार चेक होगा थर्मल स्कैनर से, फिर थर्मल गन से। अगर ज़रा सा भी कोई शक होगा तो उनसे हमारे हेल्थ प्रोफेशनल्स काउंटर पे सवालात करेंगे, उनसे अलामात का पता करेंगे, एक फॉर्म भरवाएंगे, और अगर हमें ये लगे कि कोई शख्स फिट नहीं है ट्रैवल करने के लिए या उसको खुदा न खास्ता कोरोना हो सकता है तो उसको जहाज़ पे नहीं सफ़र करने दिया जाएगा। तो मैं ये गुजारिश इसलिए कर रहा हूँ तमाम मुसाफिरीन से जो पाकिस्तान से बाहर जाने का इरादा रखते हैं, चाहे उनके पास बुक कंफर्म टिकट है, अगर उनको कोई अलामात हैं, अगर वो किसी तरह भी बीमार थोड़े बहुत हैं, कोई बुखार है, अगर कोई कोरोना के पेशेंट के इर्द गिर्द रहे हैं, तो बराए मेहरबानी एयरपोर्ट का रुख ना करें जब तक अपना टेस्ट ना करा लें और तस्दीक ना हो जाए कि वो नेगेटिव है। हमारे हेल्थ प्रोफेशनल्स एक नई स्क्रीनिंग जो हम शुरू कर रहे हैं आउटबाउंड पे, जैसे हम अंदर आने वाले मुसाफिरों के लिए करते हैं, वो उनको मखसूस हिदायत हैं कि अगर मुकम्मल स्क्रीनिंग करें और अगर कोई पैसेंजर फिट नहीं है तो वो इख्तियार रखते हैं कि आपको इजाज़त ना दें कि आप जहाज़ पे चढ़ें। दूसरी बात मैं ये वाज़े कर दूं कि कुछ मीडिया में भी आया है
اور کچھ ممالک کی طرف سے یہ خدشات آئے ہیں کہ پاکستان سے جو مسافر پچھلے 10-15 دن میں گئے ہیں ان میں بہت بڑی شرح ہے جو پازیٹیو ٹیسٹ ہو رہی ہے کووڈ کی جب وہ دوسرے ملک جاتے ہیں. تو اس میں پہلے تو یہ کہہ دوں کہ ایسی بات بالکل نہیں ہے کہ جو پاکستان سے جا رہا ہے وہ پازیٹیو آ رہا ہے. کچھ کیسز آئے ہیں, کچھ ممالک کے تحفظات بھی اس پہ آئے ہیں, اور ہم اس کو بحیثیت ایک رسپانسبل میچور سٹیٹ دیکھ رہے ہیں. جہاں جہاں ضرورت پڑے گی ہم ظاہری بات ہے وہ قدم اٹھائیں گے, وہ اقدامات کریں گے جس سے ایسے کوئی خدشات دنیا میں نہ ہوں. لیکن ہم نے بھی 3 مہینے بہت بوجھ سہا ہے. تمام دنیا سے لوگ آئے ہیں اور وہاں کوئی ایسی ٹیسٹنگ رجیم نہیں تھی. آپ کے سامنے ہے کہ ہم نے کتنی محنت کر کے, اور کچھ لوگ مشکل میں ڈلے لیکن ہم نے ٹیسٹنگ بھی کیا, قرنطینہ بھی کیا. تو بہرحال ہم اس سچویشن سے بالکل بخوبی واقف بھی ہیں, دیکھ بھی رہے ہیں. لیکن قطعاً ایسی بات نہیں ہے کہ جو پاکستان سے گیا ہے وہ خدا نخواستہ کو پازیٹیو آ گیا ہے. چند کیسز ہوئے ہیں اور کچھ کنسرنز آئے ہیں, ان کو ہم ایڈریس کریں گے. اسی کی ایک کڑی یہ ہے کہ ہم ہفتے سے 27 تاریخ سے اسکریننگ کا پروسیس شروع کر رہے ہیں. آؤٹ باؤنڈ پیسنجرز کے لیے مکمل سخت اسکریننگ کریں گے. ٹیسٹ نہیں ہوگا لیکن بخار اور علامات چیک ہوں گی جیسے انکمنگ کے لیے ہوتی ہیں. میں یہ بھی واضح کر دوں کہ یہ ہماری پالیسی اور پلان بہت پہلے سے تھا. ہم نے پہلے سے فیصلہ کیا ہوا تھا, یہ کسی دباؤ کسی پریشر میں فیصلہ نہیں کیا کہ ہم بحیثیت ایک رسپانسبل نیشن جب ایئر لائنز کو اجازت ملے گی باہر سے آنے کی, زیادہ ایئر لائنز کو, تو ہم اسکریننگ شروع کریں گے اور وہ ہم کر رہے ہیں. آخری بات یہ کہ کیونکہ وبا کا پھیلاؤ اب وسطی دنیا میں اور کچھ اور ممالک میں بہت کم ہو رہا ہے, کئی ممالک نے یہ شرط لگا دی ہے کہ آپ ہمارے ملک نہیں آ سکتے, آپ جہاں سے بھی آ رہے ہیں جب تک آپ نے ٹیسٹ نہ کرایا ہو, یا ہم آپ کو 14 دن قرنطینہ میں ڈالیں گے اگر آپ آئیں گے کسی بھی دنیا کے ملک سے. تو میں مسافروں سے گزارش کروں گا کہ جس ملک جا رہے ہیں ان کی پالیسی مکمل طور پر دیکھ لیں, اور اس کے بعد اگر ٹیسٹ کی ضرورت ہے تو آپ کو ٹیسٹ کرا کے ایئرپورٹ آنا پڑے گا پاکستان میں. اگر قرنطینہ ہونا ہے تو آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ 14 دن آپ وہاں قرنطینہ میں رہیں گے, اور اگر وہاں آپ پازیٹیو ہوئے تو یہ ایک ملک کے لیے, پاکستان کے لیے ایک ڈپلومیٹک ایشو بنے گا. اس لیے ہم یہ ہدایت کر رہے ہیں کہ جو مسافر آئے وہ پہلے شور ہو, اپنے طور پہ مطمئن ہو کہ اس کو کرونا کی بیماری لائق نہیں ہے. جہاں ہو سکے, جہاں ضرورت ہو, جس ملک نے کوئی ایسی چیز کہی ہو تو وہاں پہ آپ ٹیسٹ کرا کے جائیں گے. جو پالیسی دوسرے ملک کی اگر آپ پوری نہیں کریں گے تو آپ وہاں سفر نہیں کر پائیں گے. اسی طرح اسکریننگ ہوگی. تو میری گزارش یہ ہے کہ جب تک آپ مطمئن نہیں ہیں کہ آپ مکمل طور پہ فٹ ہیں تب تک آپ ایئرپورٹ کا رخ نہ کریں, سفر کا نہ سوچیں پاکستان سے باہر. اور جہاں جہاں ضرورت ہے وہاں آپ اگر ٹیسٹ کرا کے جانا لازم ہے آپ کو وہ کرانا پڑے گا. اپنی احتیاط کے لیے بھی اگر آپ کرانا چاہیں تو وہ بہت بہتر ہے. تو یہ ہماری اب آؤٹ گوئنگ پہ پالیسی ہوگی. ان کمنگ جو اندر مسافر آ رہے ہیں انشاءاللہ وہ اب اتنی والیوم ان کا آ رہا ہے, اتنی تعداد میں آ رہے ہیں کہ 2-3 ہفتے میں ہمارا سارا لوڈ جو ہے خاص طور پہ محنت کش پاکستانیوں کا, ان کو ہم واپس لانے میں کامیاب ہو جائیں گے. یہی ہدایت ہمیں ہے وزیر اعظم کی کانسٹنٹ, اور ہم اس کو مانیٹر بھی کر رہے ہیں اور اس پہ عمل بھی کر رہے ہیں. آپ کی توجہ کا بہت شکریہ.